वेलकम टू जुमा जुमा 8 दिन। मेरी ज़्यादातर ऑडियंस कम बेश ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ ही हैं। अलग अलग मुल्कों में वो चेदा चेदा तो मेरे चैनल को देखते हैं, सराहते हैं, सपोर्ट करते हैं। तो उनकी तरफ से पिछले हालात व वाक़यात के पेश नज़र अक्सर मेरे पास बहुत अजीब व गरीब सवालात आते हैं। तुम्हारे घर में क्या कुछ है, क्या नहीं है, कौन बाहर फिर रहा है, किस गाड़ी में फिर रहा है, क्या कर रहा है। अब उन लोगों के सवालात बहुत खुल के आते हैं। मैं उनके जवाब ऐसे खुल के नहीं दे सकता, कुछ मजबूरियां हैं, लेकिन मैंने फिर भी एक FAQs प्रिपेयर की है और सुबह सुबह के वक्त आप लोगों तक मैं वो पहुंचाने की कोशिश करूंगा। और उसमें आज हमारा मौजू है A फॉर एजेंसीज़, B फॉर बल्ला। मैंने कुछ FAQs तैयार किए हैं अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए, मेरे बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के लिए, जिनके मैं तमाम प्योर सिविलियंस की तरफ से जवाब देना चाहूँगा। एक छोटी सी वजाहत, दो तरह के सिविलियंस होते हैं, प्योर या कॉन्ट्रैक्टिंग। कॉन्ट्रैक्टिंग वो होते हैं जो साहिबों के साथ बैठ के पार्टी कर सकते हैं और इजी हो सकते हैं। प्योर सिविलियन वो होते हैं जो उनको दूर से मेरी तरह हाथ हिला सकते हैं। तो खैर, मूविंग ऑन, बड़े इंटरेस्टिंग सवालात हैं। क्वेश्चन नंबर 1, क्या तुम्हारा फ़ोन टैप्ड है? बिल्कुल नहीं। मैंने अपना फ़ोन रज़ा कराना तौर पे या वॉलंटरी तौर पे अपनी स्टेट एजेंसीज़ और इंस्टीट्यूशंस की खिदमत में पेश कर दिया हुआ है। मेरा तमाम डेटा, मेरी डाउनलोड्स, अपलोड्स, डिक लिक सिक पिक्स, सब चीज़ें जो हैं एजेंसी रिकॉर्ड का हिस्सा हैं। उसमें मेरी कंसेंट शामिल हो या ना हो, दैट डजंट मैटर। क्वेश्चन नंबर 2, क्या पाकिस्तान एक पुलिस स्टेट बन चुकी है या पाकिस्तान में मार्शल लॉ है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। पाकिस्तान एक पुलिस स्टेट तब होती जब हर तरफ पुलिस का पहरा होता। इस वक्त पुलिस सिर्फ एक तरफ है और वो है जमान पार्क। दूसरा सवाल ये, क्या पाकिस्तान में मार्शल लॉ है? बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे आइन राइज है, कायम है, बालादस्त है, बस बीमार है, गिरा हुआ है और वेंटिलेटर पे है। और फिलहाल हम उसे ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट और आर्मी एक्ट की ऑक्सीजन से ज़िंदा रखने की कोशिश कर रहे हैं। इंशाल्लाह कुछ बेहतर हो ही जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3, क्या पाकिस्तानियों को आराम है? 80s के बाद इतना आराम है जो पिछले 12 साल, 20-25 साल में नहीं था। 80s में बल्कि ऐसा लास्ट आराम था, और ये कोई एक दिहाई के बाद ही जाके खुलेगा। आराम ये भी है कि मुल्क के किसी भी शहर में बैठ के किसी और शहर में कत्ल का पर्चा, डाके का पर्चा, ब्लास्फेमी का पर्चा या सेडिशन का पर्चा कटवाया जा सकता है और आपको पूरी सहूलतें मुयस्सर की जाएंगी। तो बिल्कुल अब हमें आराम है। क्या इमरान खान वाकई दहशतगर्द है और क्या सज़ा होगी उसे? इमरान खान से बड़ा दहशतगर्द वाकई अब बियॉन्ड अ डाउट कोई नहीं है। उसकी दहशत इतनी है कि वो लाहौर में बैठा होता है और क्वेटा में उसकी दहशत से एक वकील केस की सुनवाई से एक दिन पहले फौत हो जाता है। ये उसकी दहशत है। और जहाँ तक बात रही उसकी सज़ा होने की, लुक एट इट दिस वे, सारी दुनिया जानती है कि इमरान खान was always a better bowler than he was a batsman, और अब उसके खिलाफ द पावर्स दैट बी के पास 151 केसेस स्लैश बॉलें हैं जिससे वो उसे आउट कर सकते हैं, और एक ही बॉल चाहिए आउट करने। हाँ, सिचुएशन उल्टी होती तो खान 20 विकेटें ले चुका होता, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये उसकी सियासी बल्लेबाजी का इम्तिहान है, और जिन लोगों ने उसे कोच किया है वही बॉलें मारे जा रहे हैं, और वो 6-6 बॉलों के भी ओवर नहीं, 8-8, 10-10, 12-12 बॉलों के ओवर करा रहे हैं इस वक्त। तो थोड़ा मुश्किल है। क्वेश्चन नंबर 5, क्या हाफिज साहब अच्छे साहिब हैं और क्या वो अवाम का ख्याल करते हैं? अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। बिल्कुल, वो एक अच्छे और नेक सिपा सालार हैं। पाकिस्तानी आर्मी इज़ वन ऑफ द लास्ट ट्रू मेरिटोक्रेसीज लेफ्ट इन पाकिस्तान, देयर इज़ नो डाउट अबाउट इट। उनके किसी भी छुए हुए या उनके मातहत इदारे को देख लें और वो जिस एक्सेलेंस से ऑपरेट करता है, तो इस बात को शक में लाना कि वहाँ मेरिट नहीं है, बेवकूफ़ी है। हाँ, हमें उनसे प्यार है, हमें अपने सिपा सालार से, हमारी तमाम कौम को उनसे प्यार है, और अगर नहीं यकीन आता उन्हीं की किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस को उठा के सुन लें, वो खुद ही बताएंगे कि हम उनसे कितना प्यार करते हैं। प्यार होना भी चाहिए। क्या नालायक बिगड़े हुए बच्चों को भी तो अपने बाप से प्यार होता है ना। तो उन्हीं बच्चों की तरह हम भी गुजारिश करते हैं, पापा, वो जो क्रिकेटिंग अंकल हैं, प्लीज़ उनको देखें, कोई आसानी हो सकती है, उन्हें माफ़ किया जा सकता है कि नहीं। आई मीन, जो दीवारें काली हुई हैं उन पे पेंट करा लें, जो जहाज़ तोड़ा है वो उनके हाथ से बनवा लें, जो मुजस्मे तोड़े गए हैं वो उनसे स्कल्प्ट करवा लें, सब करेंगे वो। लेकिन जो अभी हो रहा है उस पे तो थोड़ा सा हल्के हो जाएं।
پلیز پاپا پلیز. کیا میڈیا آزاد ہے؟ پیسے چھاپنے کے لیے میڈیا بالکل آزاد ہے، جرنلزم کے لیے بالکل بھی آزاد نہیں ہے. اور جرنلزم کا کام ویسے بھی ہمارے نام نہاد جرنلسٹ لائک دا غریدہ فاروقیز، دا طلعت حسینز، دا نصرت جاویدز، دی حامد میرز اینڈ جاوید چودھریز ہیو لیفٹ اٹ ٹو ٹک ٹاکرز اینڈ انفلوئنسرز لائک عمران ریاض خان، جن کو ہماری منسٹری آف انفارمیشن کہتی ہے کہ وہ تو جرنلسٹ ہے ہی نہیں. تو یہ انہی کا کام رہ گیا ہے اور اسی بات پہ وہ غائب ہے. اس وقت پاکستان کی میڈیا جس طرح سویلینز کا ملٹری کورٹ ٹرائلز کی سپورٹ کر رہا ہے، اٹس انپریسیڈنٹڈ. آج کل یہ ورڈ بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے، لیکن یہ انپریسیڈنٹڈ ہے کہ ایک میڈیا جو کہ بنسبت خود ایک پروگریسو میڈیم ہے، پروگریسونیس کی علامت ہونا چاہیے میڈیا اور اس کی آزادی رائے کو، وہ اس طرح کی ڈریکونین میجرز کو بیک کر رہے ہیں. تو وی نو ویئر دا پرائیورٹیز آر. نمبر 7، کیا پاکستان میں آ کر انویسٹ کرنا چاہیے؟ بالکل پاکستان میں کیا جا سکتا ہے. 2 کام ہیں. ایک یہ کہ یہاں کی تمام کرنسی آپ مجھ سے باہر منگوا لیں اور کچھ دن اس پہ بس اسپیکولیٹ کرتے رہیں، دیکھتے رہیں کہ کتنا روپیہ مزید نیچے جاتا ہے، پھر مجھے کچھ پیسے واپس بھیجیں، آدھے میں آپ کے جمع کرا دوں گا اکاؤنٹ میں، آدھے میں خود رکھ لوں گا. ایک بزنس یہ ہے. دوسرا یہ کہ لوگوں کے پاس جو بھی پیسہ تھا پچھلے 1 سال میں، اگر وہ انجوائے کرنے کے لیے تھا تو وہ سروائیول میں جا چکا ہے، وہ سروائیو کرنے کے لیے تھا تو وہ قرضوں میں جا رہا ہے. تو یہاں آ کے یہودی، ہندو، عیسائی، مسلمان، سنی، شیعہ، مہاجن بن جائیں اور لوگوں کو دھڑا دھڑ قرضہ دیں اور اپنی من مرضی کا سود پائیں. اینڈ فائنلی، کیا ہم تمہاری مدد کر سکتے ہیں؟ اگر تو آپ یہ ویڈیوز اسرائیل، برما، سوڈان یا انڈیا میں دیکھ رہے ہیں تو ہیل نو. بٹ اگر آپ باقی اور کہیں بھی دیکھ رہے ہیں انکلوڈنگ افغانستان، جہاں پہ یہاں سے ساری گندم اور ڈالر پہنچ ہی رہا ہے، تو وہاں تو مزے ہی ہیں. جہاں بھی ہیں آپ، مجھے اسپانسرشپ ویزا بھجوا دیں، باقی سب دیکھ لی جائے گی. کانٹیکسٹ یہ ہے کہ 9th میں واز اے ہاربل ایونٹ، ایک سانحہ تھا، ہماری نیشنل سائیکی پہ بہت دیر حاوی رہے گا اور ہمیں ٹراما دیتا رہے گا. لیکن کیا یہ بلیک ڈے، پچھلا جو بلیک ڈے تھا APS میں، اس سے زیادہ بڑا تھا؟ یا اس سے پہلے جو فال آف ڈھاکہ ہے اس بلیک ڈے سے زیادہ بڑا تھا؟ یا کارگل سے زیادہ بڑا بلیک ڈے ہے؟ یا ذوالفقار علی بھٹو کی ہینگنگ سے زیادہ بڑا بلیک ڈے؟ یا بی بی کی اساسینیشن سے بڑا بلیک ڈے ہے؟ سو دا ورڈ اور دا کلر بلیک مے بی نیڈس ٹو بی کوڈڈ بیٹر. ہمیں بتایا جائے کیا یہ میڈیم بلیک ہے، لائٹ بلیک ہے، ڈارک بلیک ہے، تب شاید ہم کچھ بہتر فیصلہ کر سکیں. ان لوگوں نے جو غلطیاں کی، نفرت انگیز غلطیاں ہیں لیکن غلطیاں ہی ہیں. شرپسندی اگر آپ کہہ رہے ہیں تو مان لیتے ہیں، لیکن پھر وہی بات، چھتر اتر مار کے اب تو سیدھے ہو چکے ہوں گے، اب تو گاڑیوں سے جھنڈے ونڈے سب اتر گئے ہیں. آنے دیں بیچاروں کو، اب کون سا انہیں سرکاری نوکری ملنے والی ہے. اینڈ فائنلی الیکشنز کروا دیں. یہ جو کرنٹ بندہ ہے جو ٹرکی کے سب سے ہسٹورک پریزیڈنٹ کے پاس جا کے اسے مینگوز، آئی برنگ مینگوز کر رہا ہے، اور آگے سے بول بھی دے گا کہ برنگ می $3 بلین، اس سے تو ہمیں بچوا دیں پلیز. یہ ورنہ کوئی بعید نہیں کیلے بیچنا شروع ہو جائے گا. جاتے جاتے میں اپنے اوورسیز پاکستانیز کو کچھ پیغام دینا چاہوں گا. پاکستان ایک جمہوریت ہے، پاکستان یقیناً ایک جمہوریت ہے، جیسے شاید ڈیموکریٹک پیپلز ریپبلک آف کوریا یا نارتھ کوریا ایک جمہوریت ہے. فی الحال پاکستانی آزاد ہیں جیسے چائنیز آزاد ہے میرا خیال ہے، اور پاکستان میں سب ٹھیک ہے جیسے برما میں ٹھیک ہے، اور پاکستان اتنا ہی خود مختار ہے جتنا شاید ایجپٹ خود مختار ہے. پاکستان کو اپنی فوج سے پیار ہے، فخر ہے، ہونا بھی چاہیے. امریکیوں کو بھی ہے، اسرائیلیوں کو بھی ہے، انڈینز کو بھی ہے. ہماری فوج پہ نہیں، اپنی اپنی ان کی فوجوں پہ. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ ہر کسی کو اپنی فوج پہ فخر ہے اور ہونا بھی چاہیے. بس بات یہ ہے کہ ہم اگر ان لوگوں سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ دنیا میں اپنی کچھ فوجداریوں پہ نظر ثانی کریں اور حالات کو دنیا کے بدلیں، تو کیا ہم اپنے لیے نہیں کر سکتے؟ باقی ہم ہمیشہ ہی محفوظ ہیں اور محفوظ انشاءاللہ رہیں گے، کیونکہ یہاں حافظ قرآن بہت ہیں اور وہ ہمیں بھولنے بھی نہیں دیتے کہ وہ حافظ ہیں. جمعہ 8 دن آؤ.